किस्सा एक बांदी का। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने जब एक बांदी को खरीदना चाहा तो एक बांदी जो कफूर के जौहर से बनी हुई है, मुश्क और ज़ाफ़रान की मिलावट से पैदा की गई है, इस पर मोती और नूर लपेटा गया है। अगर खारे पानी में इसका आबे दहन डाल दिया जाए तो वो मीठा हो जाए, और मुर्दे से अगर वो बात करे तो वो जिंदा हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो बहुत ही अहम वीडियो है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह एक बांदी और उसके बादशाह ने अपनी सारी सल्तनत को छोड़कर और अपनी ऐशो इशरत को तलाक देकर अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गए, और इसी हालत में उनका इंतकाल हो गया। वीडियो को अमल की नीयत से आखिर तक ज़रूर देखिएगा, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। नाजरीन, हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह एक मर्तबा बसरा की गलियों में जा रहे थे। रास्ता में एक बांदी ऐसे जाहो जलाल के साथ जा रही थी जैसा कि बादशाहों की बांदियाँ होती हैं। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने उसको देखा तो आवाज़ देकर फरमाया कि ए बांदी, तुझे तेरा मालिक फरोख्त करता है या नहीं। वो बांदी इस फिक्रा को सुनकर हैरान रह गई, कहने लगी, क्या कहा, फिर कहो। उन्होंने फिर इरशाद फरमाया, उसने कहा, अगर वो फरोख्त भी करे तो क्या तुझ जैसा फ़कीर खरीद सकता है। फरमाने लगे, हाँ, और तुझसे बेहतर को खरीद सकता हूँ। वो बांदी ये सुनकर हंस पड़ी और अपने खुदाम को हुक्म दिया कि इस फ़कीर को पकड़कर हमारे साथ ले चलो, ज़रा मजाक ही रहेगा। खुदाम ने पकड़कर साथ ले लिया। वो जब घर वापस पहुंची तो उसने अपने आका से ये किस्सा सुनाया। वो भी सुनकर बहुत हंसा और उनको अपने सामने लाने का हुक्म दिया। जब ये सामने पेश किए गए तो उस आका के दिल पर एक हैबत सी छा गई। वो कहने लगा, आप क्या चाहते हैं। उन्होंने फरमाया कि तू अपनी बांदी मेरे हाथ फरोख्त कर दे। उसने कहा, आप इसकी कीमत दे सकते हैं। हज़रत मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरे नज़दीक इसकी कीमत खजूर की 2 बीजी हुई गुठलियाँ हैं। ये सुनकर सब हंसने लगे। उसने पूछा कि तुमने ये कीमत किस मुनासबत से तजवीज़ की। उन्होंने फरमाया कि इसमें ऐब बहुत हैं। उसने पूछा कि इसमें क्या क्या ऐब हैं। फरमाने लगे, अगर अतर ना लगाए तो बदन में से बू आने लगे, अगर दांत ना साफ करे तो मुंह में से सड़ा हिंद आने लगे, अगर बालों में तेल कंघी ना करें तो वो परेशान हो जाए, जुएं उनमें पड़ जाएं और सर में से बू आने लगे, ज़रा उम्र ज़्यादा हो जाएगी तो बूढ़ी बन जाएगी, मुंह लगाने के भी काबिल ना रहेगी, हैज़ इसको आता है, पेशाब खाना ये करती है, हर किस्म की गंदगियाँ, थूक, सिंक, राल, नाक के चूहे वगैरह इसमें से निकलते रहते हैं। गम, रंज, मुसीबतें इसको पेश आती रहती हैं। खुद गर्ज इतनी है कि महज अपनी गर्ज से तुझसे मोहब्बत ज़ाहिर करती है, महज अपनी राहत व आराम की वजह से तुझसे उल्फत जताती है। आज कोई तकलीफ़ तुझसे पहुँच जाए, सारी मोहब्बत ख़त्म हो जाए। इतनी बेवफा कोई कौलो करार पूरा ना करे, इसकी सारी मोहब्बत झूठी है। कल को तेरे बाद किसी दूसरे के पहलू में बैठेगी तो उससे भी ऐसे ही मोहब्बत के दावे करने लगेगी। मेरे पास इससे 1000 दर्जा बेहतर बांदी है जो इससे नहायत कम कीमत है। वो कफूर के जौहर से बनी हुई है, मुश्क और ज़ाफ़रान की मिलावट से पैदा की गई है, इस पर मोती और नूर लपेटा गया है। अगर खारे पानी में उसका आबे दहन डाल दिया जाए तो वो मीठा हो जाए, और मुर्दे से अगर वो बात करे तो वो जिंदा हो जाए। अगर इसकी कलाई आफताब के सामने कर दी जाए तो आफताब बेनूर हो जाए, गहन हो जाए। अगर वो अंधेरे में आ जाए तो सारा घर रोशन हो जाए, चमक जाए। अगर वो दुनिया में अपनी ज़ेबो ज़ीनत के साथ आ जाए तो सारा जहां मुअत्तर हो जाए, चमक जाए। इस बांदी ने मुश्क व ज़ाफ़रान के बागों में परवरिश पाई है, यकूत और मरजान की टहनियों में खेली है, हर तरह की नेमतों के खैमों में इसका अमल सराय है।
تسلیم جو جنت کی نہروں میں سے ایک نہر ہے کا پانی پیتی ہے، کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتی، اپنی محبت کو نہیں بدلتی، ہر جائی نہیں ہے۔ اب تم ہی بتاؤ کہ قیمت خرچ کرنے کے اعتبار سے کون سی باندی زیادہ موزوں ہے؟ سب نے کہا کہ وہی باندی جس کی آپ نے خبر دی۔ آپ نے فرمایا کہ اس باندی کی قیمت ہر وقت، ہر زمانہ میں، ہر شخص کے پاس موجود ہے۔ لوگوں نے پوچھا کہ اس کی قیمت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اتنی بڑی اہم اور عالیشان چیز کے خریدنے کے لیے بہت معمولی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ رات کا تھوڑا سا وقت فارغ کر کے صرف اللہ جان شان کے لیے کم از کم 2 رکعت تہجد کی پڑھ لی جائے، اور جب تم کھانا کھانے بیٹھو تو کسی غریب محتاج کو بھی یاد کر لو، اور اللہ جل شانہ کی رضا کو اپنی خواہشات پر غالب کر دو۔ راستہ میں کوئی تکلیف دینے والی کوئی چیز، کانٹا، اینٹ وغیرہ پڑی دیکھو، اس کو ہٹا دو۔ دنیا کی زندگی کو معمولی اخراجات کے پورا کر دو، اور اپنا فکر و غم اس دھوکہ کے گھر سے ہٹا کر ہمیشہ رہنے والے گھر کی طرف لگا دو۔ ان چیزوں پر اہتمام کرنے سے تم دنیا میں عزت کی زندگی گزارو گے، آخرت میں بے فکر اور اعزاز و اکرام کے ساتھ پہنچو گے، اور جنت جو نعمتوں کا گھر ہے اس میں اللہ رب العزت کے پڑوس میں ہمیشہ ہمیشہ رہو گے۔ اس باندی کے آقا نے باندی سے خطاب کر کے پوچھا کہ تو نے شیخ کی باتیں سن لی، یہ سچ ہے یا نہیں؟ باندی نے کہا بالکل سچ ہے، شیخ نے بڑی نصیحت اور خیر خواہی اور بلائی کی بات بتائی ہے۔ آقا نے کہا کہ اچھا تو اب آزاد ہے، اور اتنا سامان تیری نظر ہے، اور اپنے سب غلاموں سے کہا تم بھی سب آزاد ہو، اور میرے مال میں سے اتنا مال تمہاری نظر ہے، اور میرا گھر اور جو کچھ مال اس میں ہے سب اللہ کی راہ میں صدقہ ہے۔ اور گھر کے دروازے پر ایک موٹے سے کپڑے کا پردہ پڑا ہوا تھا، اس کو اتار کر اپنے بدن پر لپیٹ لیا، اور اپنا سارا لباس فخرہ اتار کر صدقہ کر دیا۔ اس باندی نے کہا کہ میرے آقا، تمہارے بعد میرے لیے بھی یہ زندگی اب خوشگوار نہیں ہے، اور اس نے بھی ایک موٹا سا کپڑا پہن کر اپنا سارا زیب و زینت کا لباس اور اپنا سارا مال و متاع صدقہ کر کے آقا کے ساتھ ہی ہو لی۔ اور حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ ان کو دعائیں دیتے ہوئے ان سے رخصت ہو گئے، اور وہ دونوں اس سیر عیش و عشرت کو طلاق دے کر اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے، اور اسی حالت میں ان کا انتقال ہو گیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام سنت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔